अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करना सारे अपना बड़ा ठीक ठाक सो हरी तरह ना सोर अला पाक ने जमाने च सो जी बिल्कुल मैं सुना मेजबान अदील और संत कने पे कश्मीर व्लॉग जी अदील आज सुन खिदमत च एक नवी जी वीडियो की जीत आज रहे हैं। जैसा कि तुम सारे के पता के आज ईद उल अज़हा ना पहला दिन है पाकिस्तान च आज ईद उल अज़हा बनाई जा रही है। साढ़े परदेसी भैन भरा कुछ जड़ा ने कल ईद उल अज़हा बनाई है और कुछ जड़ा ने अज ही साढ़े नाल बनाई रहे। बाकी है कि रेडी शेडी तकी सकने के हो ही गए हूँ तकरीबन सवा सत्त ना टाइम हो गया वै 8 बजे ने साड़ी जामिया मस्जिद कला डाबी जड़ा नमाज उसी ईद नहीं तो जिसमें ईद पढ़ने हैं। बाकी अज नहीं कै कोई रोटी नहीं किस तरह साड़ी ईद गुजरनी है कुरबानी वगैरह भी उसने सही दसने इंशाल्लाह व्लॉग बड़ा जबरदस्त उसी आई ना वीडियो की एंड तक लाजमी तकना। और जेड़े बंदे चैनल पर न्यू आए उन्होंने सारे से गुजारिश है कि चैनल की जरूर सब्सक्राइब करो। बाकी जितने भी सारे भैन भ्रा बारे मुल्कों चुने असं तकने लगे साड़ी वीडियो तकने लगे उन्होंने सारे की ईद मुबारक है। और बाकी जिथे इतने ने बंदे भी तकने लगे उन्होंने सारे की ईद मुबारक है। तो चलो फिर हूँ अपनी रूटीन जरा दसने कि अब कै कुछ आना तो कै कुछ करने अस इंशाल्लाह तुम्हें वीडियो पसंद आई। अच्छा जी घर दुआ शाम मंगी है इस टाइम हम जा रहे हैं ईद पढ़ने ते कलाडा बाजार जामिया मस्जिद की ईद पढ़ने तो उसके बाद फिर कुरबानियां ने कह कुछ हिसाब किताब है वो भी तुम दसने वापस अच्छी कुरबानी करसन बंदे तो वो भी नाल तुम दसने। बाकी देखो अब मौसम की सूरत हाल यह है कि गर्मी काफ़ी ज्यादा है अच्छ अगर होना सी कि हर साल जड़ा तकरीबन इतनी और बारिश बड़ी पड़ती सी तो इस बार ये नहीं हो सकी। अच्छा जी इस टाइम कलाडा पहुंची आए हैं ये इतना टाइम तकरीबन करीब ही है 7 बजे तो 50 मिनट हो गए 8 बजे ईद हो सी तो बाकी है कि बंदे तो को आ ही रहे इधर नमाज अदा करने अच्छा गर्मी ने शिद्दत इतनी है कि इतने हर जुम्मे के जड़ा पानी पिलाया जाना सी आज ईद ने दिन भी इतने तको बंदे की पानी शानी पिलाई रहे माशाल्लाह ये बड़ा ही जबरदस्त काम करी रहे हैं। बाकी है तको पुलिस वाले भी अपनी ड्यूटी पर इन्होंने ईद नहीं तको इतना ड्यूटी पर ही गुजरी रही है इस टाइम। ईद पढ़ी रहे हैं तो बाकी है कि बंदे चाहिए कुरबानी वास्ते माशाल्लाह जी काफ़ी ज़्यादा रश है तक ईद पढ़ी रहा अस्सलाम वालेकुम जी। ईद मुबारक सारे तकने वाले की आई जो ईद मुबारक ईद मुबारक ना सो सारे परदेसी पेना ईद मुबारक। बाकी तक माशाल्लाह रश पे है आवाम ना ईद सी मिली रहे एक दूसरे की हूँ जरा घर की तरफ तैयारियां करसन गई कि कुरबानी वगैरह भी करनी है ने मैं
دین صاحب عید مبارک ہو جناب عید مبارک جناب سید عید مبارک ہو عید مبارک ہو جناب مبارک اور سب عید مبارک ہو جی بس ٹھیک ہے جناب تکو بزرگ حضرات ملو جی آپس عید مبارک آہو ملو ایک دوسرے کی کلاوا لو اچھا جی کڑی باہر آئی ہیں ہوں باہر بندے نال ملنے ہاں السلام علیکم جی نذیر جی عید مبارک ہمیشہ ساری باقی اگیا جلے اگیا ذاتی سارے بندے سارے کرتے ہیں السلام علیکم باقی ہے تک پولیس والے بھی اپنی ڈیوٹی پر اس ٹائم ابو بکر آہو عید مبارک آہو نو نکا نہیں آ گئی ڈری گیا باقی اس ٹائم چلو جلنے آ گیا ہوں کر پانی ہے نا کیا کوئی صاف ستھرا ہو کہ اس ٹائم تک ادھر اس ٹائم بھائی نے ٹھنڈے پانی نے جڑا شربت وغیرہ دینے لگے بندے کی یہاں کہ گرمی ہے تاکہ جڑے نا بندے شربت شربت پین ٹھنڈ فیل کران اچھا جی ناپ ادھر سارے اور بندے ملی کے نا السلام علیکم جی عید مبارک سارے تکنے والے کی عید مبارک عید مبارک جناب سبا ملیا جی عید مبارک جی بالکل ناظرین اس ٹائم آپ نے اتنا خانقاہ دربار پر آئی ہیں باقی تک وہ قربانی جڑا سلسلہ نو جاری ہوئی ہے سب سے پہلے جڑا بروٹے آتے گئے تو بروٹیاں کی جڑا پہلے قربانی کیتا گیا اس کے بعد جڑا بڑے ڈنگر آتے گئے سن باقی اس سائڈ بھی ماشاء اللہ ایک خوبصورت جہا بکرا ہے تک وہ ماشاء اللہ عید مبارک جی آہو نو خیر مبارک کوئی نہیں تسیں یش نہیں مستفا ادھر کریں منہ یہ بروٹا کسنا ہو کسنا بروٹا مانی نا ہے سونا بروٹا ہو بڑا ماشاء اللہ یہ ہوں اس نے بھی جڑا نا ٹائم نیڑا ہی ہے باقی ہے کہ دو بکرے قربانی دے رہے ہیں انتری آئے تو اس کے بعد جڑا نا پھر بڑے ڈنگر رہتے جا سن جی بالکل ناظرین اس ٹائم اپنے قبرستان ہی چاہیں پھر جلنے قبروں پر دعا منگنے اپنے باقی ہے کہ اس سائڈ ماشاء اللہ کافی کم کاج جڑا قبرستان ہوا ہے ادھر اتنے کافی چڑھائی ٹائپ سی بھی پدری شدری کچڑی پوڑیاں شوڑیاں بنتی ہیں اس سائڈ جڑا نا قبریں شبر ٹھیک کی ماشاء اللہ جی بالکل ناظرین جنہیں پہلا بڑا ڈنگر آئی ہے پہلے بکری کوئی نہیں تو ہوں جا بہنے والا کام شروع ہو رہا نکی نکی وام بھی اتنے آئی ہوئی ہے شوگر میلا تکنے واسطے باقی ہوں پیٹی ہیٹی پاس کوئی کوئی نہیں کوئی
लगना सुस्त जा लेकिन कोई समझ नहीं लगी रही इसलिए मुझे बिल्कुल इसी पेटी में मालूम है क्या करने वो सही छड़े में जी दोन फटाफट सारे तक समझी तक हूँ लाला पुरानी याद आदा करी जाए काफी टाइम बाद जड़ा ना बाकी इधर सारे बंदे लगे न काम काज माशाल्लाह जी दूसरा दांद भी जा ही रहा कुरबान गाह की तरफ अच्छा जी दुआ शुआ मांगी तो हूँ जरा कुरबान गाह की तरफ जा ही रहे असं बैड़ा किनी था माशाल्लाह बड़ा ही खूबसूरत है बड़ी माशाल्लाह तो कितनी खूबसूरत है ये बस जा रही है जना आखिरी जड़ा डंगर ही है जी बिल्कुल नाजरीन एक और दान जड़ा मैं ज़बा करना गया आज नहीं आखिरी कुरबानी है इतना समझो
ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਦਾਂਦ ਹੈ ਜੀ ਪਾਈ ਛੜਿਆ ਨਾ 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 ਬੁਝੋ ਨਾ ਕੋੜੇ ਜੁੱਟ ਤੁਸਾਂ ਜੁੱਟ ਵੀ ਬੜਾ ਪਸੰਦ ਹੈ ਤੁਸਾਂ ਜੁੱਟ ਜੱਡੀ ਮਾਰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਰਾਗ ਐ ਹੁਣ ਜੁੱਟ ਛੁੱਟ ਮਾਰਨ ਲੱਗੇ ਨੇ ਦਾਂਦੇ ਜੀ ਪਿੱਛੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਈ ਉਡੋ ਨਾ ਨਾ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਸ਼ਾਮ ਨੇ ਤਕਰੀਬਨ 4:45 ਆਈ ਗਏ ਨੇ ਗੋਸ਼ਤ ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਰਾ ਹੀ ਆਈ ਗਿਆ ਸਾਰੇ ਡੰਗਰਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਹੁਣ ਬੰਡੀਆਂ ਛੰਡੀਆਂ ਤਿਆਰ ਹੋਈ ਗਈਆਂ ਨੇ ਤੱਕੀ ਸਕਣੇ ਛਾਪਰ ਬਣਾਈ ਅਤੇ ਰੱਖਣੇ ਲੱਗੇ ਫਿਰ ਇਹ ਤਾਂ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਆਏ ਨੇ ਬੰਡੀਆਂ ਛੰਡੀਆਂ ਕੱਢਣ ਵਾਸਤੇ ਫਿਰ ਹੁਣ ਤਕਸੀਮ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾ ਸਕਣ